अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम हुमायूं इफ्तिखार राजा है। और जैसा कि कुछ दिनों पहले असद उमर साहब ने अपने एक इंटरव्यू में कहा था कि 25 दिसंबर को ग्रीन लाइन जो बस है उसका कराची में प्राइम मिनिस्टर साहब इफ्तिताह करने जाएंगे, तो इससे पिंडी इस्लामाबाद के इन्वेस्टर्स में बहुत तशवीश पैदा हो गई थी कि 25 दिसंबर को तो यहाँ रिंग रोड रावलपिंडी का इफ्तिताह करना था, लय एक्सप्रेस का भी इफ्तिताह करना था। तो क्या प्राइम मिनिस्टर साहब रिंग रोड का इफ्तिताह कर रहे हैं या इस दफ़ा भी रिंग रोड रावलपिंडी माजी का किस्सा बन जाएगी? तो अब हुकूमत की तरफ से भी क्लैरिफिकेशन आ गई है कि प्राइम मिनिस्टर साहब ग्रीन लाइन बस जो है उसका इफ्तिताह 10 दिसंबर को करेंगे और हकला DI खान मोटरवे यानी M14 जो है उसका इफ्तिताह 13 दिसंबर को किया जाएगा। और जैसा कि टूरिज़म रोड जो कि रवात से कहूटा, कोटली सतियाँ, मरी और आज़ाद कश्मीर की तरफ जाएगी, इसके इफ्तिताह की बात भी दिसंबर के दूसरे हफ्ते में कही जा रही थी। तो मेरे ख़्याल में हकला DI खान मोटरवे जो है इसी के साथ टूरिज़म रोड का भी संग बुनियाद रख दिया जाएगा। और जहाँ तक रिंग रोड रावलपिंडी का ताल्लुक़ है, लाई एक्सप्रेस और रिंग रोड इन दोनों का इफ्तिताह 25 दिसंबर को लाजमी हो रहा है, क्योंकि कुछ सोसाइटीज़ की मैनेजमेंट की मीटिंग्स हुई हैं पार्लियामेंटेरियंस के साथ और उसमें भी उन्हें मुतमईन किया गया है कि रिंग रोड रावलपिंडी का इफ्तिताह 25 दिसंबर को ही होगा। जैसा कि हम सब जानते हैं कि रावलपिंडी इस्लामाबाद के एरिए में बहुत से लोग रिंग रोड रावलपिंडी का इंतज़ार कर रहे हैं कि जब इसका इफ्तिताह हो जाएगा इसके बाद इस एरिए में वो इन्वेस्ट करेंगे। लेकिन इसके साथ साथ एक और तबका भी है जो पहले दिन से ही सारा खेल ख़त्म और मार्केट के गिरने का इंतज़ार कर रहा है। ग्रीन लाइन के इफ्तिताह की ख़बर आते ही यही लोग मायूसी फैलाना स्टार्ट हो गए थे। फिर FBR की वैल्यूएशंस जो आई हैं उनकी वजह से काफ़ी लोग डिस्टर्ब थे, मज़ीद मायूसी फैलाना स्टार्ट हो गए। लेकिन एक बहुत अच्छी खुशखबरी है कि सेनेट की कायमा कमेटी का इजलास हुआ है, उसके अंदर FBR ने ब्रीफ़ किया है नई वैल्यूएशंस के बारे में और सेनेट की कायमा कमेटी ने फ़िलहाल इन वैल्यूएशंस को रिवोक करने का कह दिया है और 15 दिन के अंदर एक कमेटी बनाई जाएगी जो तमाम स्टेक होल्डर्स को कॉन्फिडेंस में लेके एक सर्कुलर इशू करेगी जिस पे सब लोग मुत्तफ़िक होंगे और नई FBR की वैल्यूएशंस आ जाएंगी। बहुत से एरियाज़ की वैल्यूएशंस ठीक थी, सिर्फ DHA और कुछ ऐसी लोकेशंस थीं जिनकी वैल्यूएशंस में एनोमलीज़ पाई जाती थी और ये इशू भी बहुत जल्द रिज़ॉल्व हो जाएगा। हालांकि हुकूमत ने 1.5-2 साल तक ब्लैक मनी के लिए इसे वाइड करने के लिए एमनेस्टी दी हुई थी, क्योंकि मेन इशू इसमें ब्लैक मनी का आ रहा था। क्योंकि चंद हज़ार, जैसे मैंने एक एग्जांपल में बताया था, 60 लाख का प्लॉट ख़रीदते हुए 35 या 34 हज़ार का ज़्यादा एक्सपेंस पड़ जाए तो उससे कोई ख़ास असर नहीं पड़ता मार्केट पे, क्योंकि डेली के बेसिस पे 50,000 1 लाख के हिसाब से रेट वैसे भी इंक्रीज़ हो रहे हैं, तो टैक्स थोड़ा ज़्यादा हो गया तो कोई हर्ज नहीं। लेकिन इस सारे इशू में असल मसला ब्लैक मनी और वाइट मनी जो है उसका था और डीलर्स पे जो बेजा पाबंदियां लगाई जा रही हैं ये भी डीलर्स की तरफ से एक बड़ा मसला था। जहाँ तक मेरा अंदाज़ा है कि इस इशू को रिज़ॉल्व करने के लिए हो सकता है
کنفرم بات نہیں، لیکن میرا اندازہ ہے کہ ایک اور ایمنسٹی اسکیم دی جائے تاکہ پچھلے 2 سال تک جن لوگوں نے اپنی بلیک منی کو وائٹ نہیں کیا اور وہ اسے مذاق سمجھتے رہے، انہیں ایک لاسٹ چانس دیا جا سکے تاکہ وہ اپنی بلیک منی کو وائٹ کر دیں، اور بلیک منی کو وائٹ کرنے پر کوئی ٹیکس کا جیسے پہلے 2% یا 1% اماؤنٹ رکھا تھا، پینلٹی لگائی گئی تھی، ہو سکتا ہے اتنا اماؤنٹ پھر رکھا جائے، اور آئی ایم ایف کو جہاں تک ٹیکس کولیکشن کی ریکوائرمنٹ ہے وہ ایمنسٹی اسکیم دینے سے بھی فلفل ہو جائے گی، اور جہاں تک فیٹف کا تعلق ہے تو بلیک منی وائٹ ہو کر ڈاکیومنٹیشن کے لیے بھی مددگار ہوگی، یعنی ایک دم 100% مارکیٹ پرائس پر لانے کے بجائے 1 یا 2 سٹیپس کے اندر اسے 100% کیا جا سکتا ہے تاکہ جن کے شکوے ہیں وہ بھی دور کیے جا سکیں۔ اس کی مثال ہم ایسے لے سکتے ہیں جیسا کہ اسٹاک ایکسچینج کو آپ جانتے ہیں، پہلے 4 کمپیوٹر رکھے ہوتے تھے، ان پہ ریٹ چینج ہوتے تھے اور لوگ بولیاں لگا رہے ہوتے تھے، تمام ٹرانزیکشنز کیش میں ہوتی تھیں، کسی کو کچھ پتہ نہیں ہوتا تھا کتنا پیسہ کہاں سے آیا، کہاں لگایا۔ لیکن پھر اسٹاک ایکسچینج کی ڈاکیومنٹیشن کا عمل جب شروع ہوا تو ابھی کوئی ٹرانزیکشن اسٹاک مارکیٹ میں کیش میں نہیں ہوتی اور کمپلیٹلی ڈاکیومنٹیڈ ایونیو آف انویسٹمنٹ بن گیا ہے۔ تو ریئل اسٹیٹ سیکٹر کی بھی جلد ہی اسی طرح سٹیپ وائز ریگولرائزیشن کر دی جائے گی، ڈاکیومنٹیشن کر دی جائے گی۔ ویسے بھی حکومت نے اسے ایک انڈسٹری کا درجہ دے دیا ہے۔ اس ایمنسٹی اسکیم کے آنے کا ایک سائن یا سگنل اس چیز سے بھی ملتا ہے کہ حکومت نے جیسے تازہ خبر ہے کہ فیصلہ کر لیا ہے کہ اسلام آباد کے زون 3، 4 اور 5 کو بھی بنی گالہ کی طرز پر ریگولرائز کر دیا جائے گا، اور اس کے علاوہ پنجاب میں اور ملک میں بھی جتنی سوسائٹیز ہیں جن کا این او سی نہیں ہے، وہ معیار پر پوری نہیں اترتی، ان سب کو بھی جرمانہ لگا کر ریگولرائز کر دیا جائے گا، این او سی ان سب کو بھی دے دیے جائیں گے۔ تو جن سوسائٹیز کو این او سیز دیے جائیں گے ان کے بھی اوبویسلی ریٹ انکریز ہوں گے، اور اسلام آباد کے جو زون ریگولرائز کیے جائیں گے اوبویسلی پر جتنے بھی پراپرٹیز ہیں ان کے بھی ریٹ انکریز ہوں گے۔ حقلہ ڈی آئی خان پر ٹریفک رواں ہو جاتی ہے تو وہاں کے سراؤنڈنگ کی پراپرٹیز کے لیے بھی اچھی خبر ہے۔ رنگ روڈ، راولپنڈی، لئی ایکسپریس وے، ان کا بھی افتتاح ہو جاتا ہے تو ان کی بھی سراؤنڈنگ میں جتنی سوسائٹیز ہیں ان کے بھی ریٹ اچھی طرح انکریز ہونے کا چانس ہے۔ چلیں آج کے لیے اتنا ہی، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اللہ آپ سب کے رزق میں برکت دے۔ میرا چینل لازمی سبسکرائب کیجیے گا، بہت شکریہ، اللہ حافظ۔